बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर आबिद आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जैसा कि आज कल आप PTV पे एक ड्रामा देख रहे हैं अर्तुगरुल गाज़ी, तो मैंने भी इसकी बहुत सारी अक़सात देखी और इस मुतल्लक़ मैंने सोचा कि आपसे कुछ शेयर करता चलूँ। बेसिकली 2014 में इस ड्रामे को तुर्की के अंदर लॉन्च किया गया और तुर्की में इस ड्रामे ने बेइंतहा मकबूलियत हासिल करने के बाद ये सेंट्रल एशिया में मुख्तलिफ़ ममालिक में देखा जाने लगा। सेंट्रल एशिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में इसको मुख्तलिफ़ ज़बानों में डबिंग की गई। करने के बाद बेइंतहा इसको सेंट्रल एशिया के ममालिक में पसंद किया गया। जब यूरोपियन कंट्री और अमेरिकन कंट्री में ये ड्रामा पहुंचा तो वहाँ के भी कुछ लोगों ने इस ड्रामे को देखा और यूरोपियन और अमेरिकन कंट्री के और इसराइल के जो थिंक्स टैंक्स थे उन तक इस ड्रामे की मकबूलियत जब पहुंची तो उन्होंने भी इस ड्रामे को देखने का फ़ैसला किया। जब उन्होंने इस ड्रामे को देखा तो उन्होंने देखा कि एक तो हमारा जैसे पाकिस्तान के अंदर आप ड्रामों को देखें तो ड्रामों में ज़्यादातर क्या दिखाया जाता है, सास बहू का झगड़ा और घरेलू झगड़ों को दिखाया जाता है। लेकिन इस ड्रामे के अंदर जिहाद के मुतल्लिक़ बताया गया। इस ड्रामे के अंदर आपको कुरान मजीद के मुतल्लिक़ बताया गया, कुरान मजीद की आयात के मुतल्लिक़ बताया गया। जिहाद का ज़िक्र जो कि आजकल के मीडिया में एक गुनाह और एक दहशतगर्दी समझा जाता था, जिहाद को खुल के बयान किया गया और मुसलमानों और अपने इस्लाफ के मुतल्लिक़ बयान किया गया कि जिहाद तो हमारे ईमान का हिस्सा है। तो यूरोपियन और अमेरिकन थिंक्स टैंक्स ने इसके मुतल्लिक़ ये लाहेल अमल अपनाया कि उन्होंने जो उसके मेन करैक्टर थे, चूँकि तुर्की एक ऐसा मुल्क है जहाँ आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा आज़ादी है, तो वो जो लोग जिन्होंने ज़ाहिर है वो पहले फ़िल्मों में काम करते थे, ड्रामों में काम करते थे, तो उनको इस करैक्टर को दिया गया। तो वो बहुत सारे पहले ड्रामों में काम कर चुके थे, तो ज़ाहिर है उनकी एक आज़ाद ख्याल लाइफ थी, वो उसे गुजारते थे। तो उनकी पर्सनल लाइफ को उन्होंने कहा कि भाई आप देखें कि ये तो जो आप हीरो बना के पेश किए जा रहे हैं वो एक कैसी लाइफ गुजार रहे थे, ये तो जस्ट एक ड्रामा है। लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह ये ड्रामा पूरी दुनिया में मकबूल हुआ। अब हम आते हैं कि इसका जो मेन करैक्टर था और सल्तनत उस्मानिया कैसे कायम हुई। अर्तुगरुल गाज़ी ये बेसिकली एक काई कबीले से ताल्लुक़ रखता था और इसके वालिद का नाम था सलमान शाह। सलमान शाह एक कबीले का सरदार था और ये काई कबीला था। जैसे हमारे यहाँ ये भेड़ बकरियाँ चराने वाले होते हैं, चरावे, ये एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट करते रहते हैं, हिजरत करते रहते हैं। यानी सर्दियों में ये सर्द इलाकों से हिजरत करते हैं गर्म इलाकों की तरफ और गर्मियों में गर्म इलाकों से हिजरत करते हैं सर्द इलाकों की तरफ। तो ये और ऐसे इलाकों में हिजरत करते हैं जहाँ पानी और सब्ज़ा अच्छी ज़्यादा मिक़दार में मौजूद हो। तो ये कबीला मुख्तलिफ़ जगहों पे हिजरत करता रहा। मैं आपसे माज़रत चाहता हूँ, बाज़ औक़ात वीडियो रोकनी पड़ती है क्योंकि मैं अपने क्लिनिक में बैठा हुआ हूँ, तो कुछ ना कुछ मरीज़ आ जाते हैं, तो इस वजह से फिर मैं वीडियो रोक देता हूँ। पेशेंट को ट्रीट करने के बाद आपको दोबारा लेक्चर देता हूँ। तो ये कबीला जंग से बचने के लिए एक तरफ फ़लस्तीन और शाम के इलाकों में जंग जारी थी सल्जूकों की और क्रिश्चियंस की, ईसाइयों की, और दूसरी तरफ मंगोल भी लड़ रहे थे। तो ये तीन बड़े फ़रीक़ैन थे, एक तरफ मुस्लिम्स थे, एक तरफ क्रिश्चियन थे, ईसाई थे, और जिनको शहंशाह रूम कंट्रोल कर रहे थे, और तीसरी तरफ ये थे मंगोल जो चंगेज़ खान और इनकी उसके बाद उसके आगे जो बेटे आते गए उनकी कमांड में लड़ते गए। तो ये जो काई कबीला था ये मुख्तलिफ़ जगहों पे हिजरत करता हुआ ये तुर्की में पहुंचा। तुर्की में जब ये पहुंचा तो सलमान शाह को दिल का अटैक हुआ, वो फोत हो गए। उनके बेटे थे जो अर्तुगरुल गाज़ी, वो अपने कबीले को हेड करने लगे। एक दफ़ा अर्तुगरुल गाज़ी एक जंगल में गए, वहाँ बहुत सारे दरवेश बैठे हुए थे। उन दरवेशों ने अर्तुगरुल गाज़ी को बुलाया और अपने साथ खाने की दावत दी। अर्तुगरुल गाज़ी ने उनके साथ खाने की दावत को कबूल कर लिया। तो उन दरवेशों में जो उनकी सरबराही कर रहे थे इब्नुल अरबी,
یہ اسلامک تاریخ کے بہت بڑی شخصیت ہیں ابن العربی۔ اس کے متعلق اگر آپ جاننا چاہیں تو آپ یوٹیوب پہ جا کے ابن العربی کے نام سے لکھ سکتے ہیں۔ ابن العربی اسلامی تاریخ کی بہت بڑی شخصیت تھی۔ یہ میں 1300 عیسوی کی بات کر رہا ہوں۔ تو ابن العربی نے انہیں کہا کہ بڑا بغور کچھ دیر دیکھتے رہے درویش ان کی طرف۔ اس وقت کے درویش آج کل کے درویشوں سے آپ نے کمپیئر نہیں کرنا۔ اس وقت کے جو درویش ہوتے تھے وہ عالم ہوتے تھے، وہ علم و عمل کے ماہر ہوتے تھے، یعنی قرآن اور سنت کے بہت بڑے وہ داعی ہوتے تھے اور علم کو جاننے والے ہوتے تھے اور باعمل بھی ہوتے تھے۔ یعنی آج کل کے جو مارکیٹ میں ملنگ پھر رہے ہوتے ہیں، آپ ان سے کمپیئر درویش کو کرنا شروع کریں گے۔ تو ان درویشوں نے بغور ارطغرل غازی کو دیکھا اور اس کے بعد تاریخ کے اندر، میں آپ کو تاریخ بیان کر رہا ہوں جو تاریخ کے اندر آ رہا ہے، تو بغور دیکھنے کے بعد ان درویش نے ارطغرل غازی سے کہا کہ آپ کو جن جن ملکوں کے نام آتے ہیں آپ ان ملکوں کے نام لیں۔ ارطغرل غازی نے مختلف ملکوں کے نام لیے تو ابن العربی نے ارطغرل غازی سے کہا کہ آپ ان ملکوں میں، اللہ آپ کو ان ملکوں میں، آپ کی اور آپ کی نسل کو ان ملکوں میں حکومت دے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ نے دین اسلام پہ چلنا ہے، اپنی اور اپنی نسلوں کو دین اسلام پہ چلنے کی پابندی کرنی ہے۔ تو سلطنت عثمانیہ کو آپ دیکھیں کہ جن جن بادشاہوں نے دین اسلام کی پابندی نہیں کی، آپ اگر سلطنت عثمانیہ پڑھیں تو وہ تباہ و برباد ہو گئے۔ تو یہ کہنے کے بعد ارطغرل غازی سے ان درویشوں نے اجازت لی اور وہ حلب کی طرف چل پڑے۔ ارطغرل غازی نے بھی ان سے اجازت لی اور ارطغرل غازی کا جو قبیلہ تھا وہ ہجرت کر کے ترکی کی طرف جا رہا تھا۔ تو راستے میں انہوں نے ایک جگہ میں دیکھا کہ ایک پہاڑ کے اوپر یہ کھڑے تھے، تو پہاڑ کے اوپر یہ کھڑے تھے، ان کے پاس 400 گھڑ سوار جنگجو موجود تھے، ان کے بہت ہی اعلیٰ قسم کے شاہ سوار اور جنگجو تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ دو فریقین لڑ رہے ہیں، ایک فریقین دوسرے فریقین پہ حاوی آ رہا ہے۔ تو ارطغرل غازی نے پہاڑ پر دیکھتا، کافی دیر وہ منظر دیکھتا رہا۔ اس نے اپنے قبیلے کو کہا کہ آپ جائیں اور جو فریقین کمزور ہے اس کی مدد کریں۔ جب ارطغرل غازی کے 400 گھڑ سوار اس فریق کے ساتھ شامل ہوئے تو جنگ کا پاسا یکا یک پلٹ گیا اور ارطغرل غازی کے جو گھڑ سوار تھے بے انتہا بہادر تھے، تو دوسرا فریق جنگ ہار گیا۔ بعد میں پتہ چلا کہ جو فریق جنگ ہار رہا تھا وہ سلطان علاء الدین سلجوق سلطنت کے بادشاہ تھے اور دوسری طرف منگول تھے۔ تو سلطان علاء الدین کے جب میں ان سے پوچھا کہ آپ کون ہیں تو انہوں نے کہا جی ہم کائی قبیلہ ہیں، ہجرت کر کے آئے ہیں۔ انہوں نے ان کو سوگوت ایک ایریا ہے وہاں ان کو ایریا دے دیا انعام کے طور پر۔ بعد میں یہ ارطغرل غازی اس کا اپنی قابلیت ذہانت کی وجہ سے سلجوق سلطنت میں سلطان علاء الدین کا مشیر خاص بن گیا۔ پھر ارطغرل غازی کی وفات کے بعد وہ سوگوت میں ہی دفن ہوئے، فوت ہوئے اور وہاں ہی دفن ہوئے، وہاں ہی ان کا مقبرہ ہے۔ ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے آئے عثمان غازی، انہوں نے بھی جنگ و جدال جاری رکھی اور کافی فتوحات حاصل کی۔ اس دوران سلجوق سلطنت ختم ہو چکی تھی اور سلجوق سلطنت ختم ہونے کے بعد یہ مختلف فتوحات کرتے گئے۔ انہوں نے اپنے علاقے کو عیسائیوں سے بچانے کے لیے باطینی سلطنت میں داخل ہوئے اور وہاں جا کے عثمان غازی کی حیات میں ہی ان کا بیٹا تھا اور خان، اس نے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد ڈالی اور یہ پھر فتوحات کا سلسلہ بڑھتا رہا اور یہ سلطنت عثمانیہ کی بنیاد ڈلی۔ تو بیسیکلی سلطنت عثمانیہ کی بنیاد ڈالنے والے 3 شخص تھے۔ ارطغرل غازی اگر وہ اس جنگ میں نہ شامل ہوتے جہاں سلطان علاء الدین لڑ رہے تھے منگولوں کے خلاف تو یقیناً کچھ نہ ہوتا، وہ یقیناً آج سلطنت عثمانیہ قائم نہ ہوتی۔ دوسرے تھے عثمان غازی اور تیسرے تھے اور خان۔ یہ تینوں لوگ تھے جنہوں نے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد ڈالی اور پھر یہ سلطنت عثمانیہ کئی 100 سال تک پوری دنیا پر حکومت کرتی رہی۔ اور یہ جو ڈرامہ دکھایا جا رہا ہے ارطغرل غازی، ظاہر ہے اس میں ایک ڈرامائی انداز اس کو پیش کیا گیا ہے، اس میں 90% ایکچول سٹوری سے یہ دور ہے، ایکچول سٹوری اس میں نہیں ہے۔ تو یہ تھا، آپ اس ڈرامے کو دیکھیں، بہت اچھا ڈرامہ ہے، میں آپ کو ریکمینڈ کرتا ہوں۔ یہ تھا اس کا کچھ حوال جو میں نے کہا بتاتا چلوں۔ بہت شکریہ جی۔